दुनिया मेरे आगे में एक मरतबा फिर आपका खैर मकदम। जी नुसरत साहब, मैं तो सिर्फ एक बात आपसे कि ये तसादम क्यों होना चाहिए, ये किन लोगों की ख्वाहिश है? और अब अगर आप आसफ अली जरदारी की आप पूरी पॉलिटिक्स देखें तो वो मुफाहमत की है, ठीक, अच्छी होगी या बुरी होगी, उसमें उनकी नेक नीयती है, बद नीयती है, वो हुकूमत बनाना चाहते हैं। इसीलिए सदर बनते ही उन्होंने इफ्तिखार चौधरी साहब को बहाल कर दिया था। मुफाहमत की पॉलिसी, मुफाहमत सियासतदानों के साथ, अपने पेटी भाइयों के साथ, बाकियों के साथ नहीं, बाकियों के साथ भी मशवरा देने वाले वो भी चाह रहे थे, लेकिन वो उस मुकाम तक लेकर गए जिस मुकाम तक फिर उसके बाद आगे पर जलते हैं। तो आप आसिफ जरदारी को जानते बहुत हो। मेरा एक प्रॉब्लम ये है कि बचपन में आप खेलते थे उनके साथ कराची। मैं नहीं जानता, मैं सिर्फ उनकी देखते हैं कि जो MQM के साथ, ANP के साथ, बलोचिस्तान की पार्टियां हैं, मुस्लिम लीग नवाज ग्रुप को भी इंगेज रखा हुआ है, चारों सूबों में हुकूमतें भी हैं, गिलगित बल्तिस्तान में भी है, मरकज में भी है, हर जगह पे पीस पार्टी 126 अरकान के साथ प्यारे ये सारी की सारी कुव्वत सिर्फ एक अदलिया के साथ आकर मुकाबला, सारी कुव्वतें जो तुमने गिनवाई हैं, आपकी लड़ाई है। सुनो, ये सारी कुव्वतें जो तुमने अदलिया को तकसीम करना चाहते हैं, अरे ये सारी कुव्वतें जो तुमने गिनवाई हैं ये सियासी कुव्वतें हैं। यस, मुफाहमत विद देम बट नॉट विद नॉन पोलिटिकल फोर्सेज। अब तुम इल्जाम देते हो बाबर रवान को, मैं तुम्हें कह रहा हूं कि आज सेनेट में सबसे जो जबरदस्त और खौफनाक और मैं ये कहूंगा भरपूर तकरीर की है वो मौला बख्श चांडियो साहब ने की है। मेरी ख्वाहिश थी कि तुम इंगेज कर सको। मैं माफी चाहता हूं, बाबर रवान पे हम फंस के रह जाएंगे। मैंने उनसे दरख्वास्त की, ये जहन में जाते हुए कि तो उन्होंने हमारे पे करम किया, अपनी टिकट कैंसिल करवा के एयरपोर्ट से आ गए हैं। उनसे मैं पूछता हूं, उन्होंने जो तकरीर की उनसे बात कर लूं? बिल्कुल कर ले जी, कर ले जी। अस्सलाम वालेकुम जी चांडियो साहब। वालेकुम सलाम जनाब। जी चांडियो साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे पता है यू मिस योर फ्लाइट, आपने अपनी कंफर्म सीट छोड़ के आए, आपकी बड़ी मेहरबानी, हम पे करम किया। सही, ये मेरा साथी जो है मुश्ताक मिन्हाज से जिक्र कर रहा है बाबर रवान साहब की तकरीर का, और इनका ये ख्याल है कि शायद वो पीपल्स पार्टी में ऐसे एक दो वज़रा में से शामिल हैं जो तसादुम चाहते हैं। लेकिन आपने चांडियो साहब जो तकरीर फरमाई वो तो मैं समझता हूँ उनसे कहीं ज़्यादा सख्त थी। क्या आपने ये खुद ही कर ली या ये कोई आपका पार्टी डिसीजन है या बस आपने कहा कि बहुत हो गई? ये मेरा ख्याल है कोई डिसीजन नहीं, ये पार्टी का डिसीजन नहीं है कि इस किस्म की गुफ्तगू करें। लेकिन जहां जैसे पार्टी पर हमले होते हैं और जो चीज़ें हम महसूस कर रहे हैं, और मैं अकेला नहीं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सारे मुल्क में कारकुन और बिलखुसूस सिंध में जो सिंध के लोग हैं वो जो महसूस करते हैं, वो मैं ऐवान में अपने दोस्तों के सामने बात रखी है। ये कोई पार्टी लाइन नहीं थी, ये मेरे दिल की आवाज़ है और मेरा ख्याल है कि ये आवाज़ लाखों दिलों की है। लेकिन चांडियो साहब जो आपने ये कहा कि इसमें दिल ठीक कि पार्टी के कायद पर या सदर पाकिस्तान पर तनकीद होनी चाहिए, वो तनकीद से बालातर नहीं है। लेकिन जो लबो लहजा अख्तियार किया जा रहा है, जो ज़बान इस्तेमाल की जा रही है, वो हमें परेशान करती है। मैं कहता हूं कि ये पढ़े लिखे लोग समझते नहीं हैं कि तनकीद से हटकर आप जो नफरत का बीज बो रहे हो, इसका नतीजा क्या निकलेगा। मैंने अपने दिल की आवाज की है। आप ये भी जब आप ये कह रहे हैं कि जिन लोगों को जनरल नहीं मिल रहा वो जजों को ढूंढ रहे हैं, आखिर आप भी तो बिल्कुल तसादम की उस राह पर निकल आए। हरगिज नहीं, हरगिज बिल्कुल नहीं, हम तसादम की राह पे नहीं है। लेकिन जब हम कहते हैं, लेकिन आपने तकरीर में फरमाया ना कि उनको, एक तो उनको जब आप कहते हैं तो आपका इशारा यानी किन की तरफ है? एक तो मैं पहले आपसे ये समझना चाहता हूं, मेरा इशारा उनकी तरफ है जो हर वक्त इंतजार में होते हैं किसी आमरियत के में। मेरा तरफ इशारा उनकी तरफ है, उनको जनरल चाहिए। कौन लोग हैं, उनका कोई नाम, कोई पहचान, कोई ये कुछ ना कोई क्या कोई एड्रेस? अब बड़े अरसे से आपने पूछा आसिफ साहब के हवाले से भी कि साजिशें कौन कर रहा है, आस्ते आस्ते वो भी बातें आ गई है। उनसे क्या मुराद है? उनसे मुराद ये है, आपने कभी ये देखा है कि अदलिया के फैसले पर बुकरा निकल आए कि हम अमल दरामद कराएंगे? भाई आप कौन होते हैं अमल दरामद कराने वाले? एक ग्रुप निकल आ जाए और वो कहे कदम बढ़ाओ, और हम ये तो अदलिया को मुतनाज़ा करना है। अदलिया को हमारा भी रहने दें। ये क्यों महसूस कराते कि अदलिया हमारी नहीं है? हम इस अदलिया के लिए हमने कुर्बानियां दी हैं, हमारे लोग कत्ल हुए इस अदलिया के लिए। कराची में रस्तों पे जो खून बहाया गया वो हमारे कारकुन का खून बहाया गया है। और हम उनकी आजादी के बाद मेरी सिर्फ अच्छा नहीं सही चलें, मैं एक हवाले से शायद आपका गिला, आपका गुस्सा मैं समझूंगा कि बजा है
کہ کچھ غیر سیاسی قوتیں جو آمریت کے آنے کا انتظار کرتی رہتی ہیں وہ آپ کی حکومت کو ڈی اسٹیبلائز کر رہی ہیں. تو اس کے لیے ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ آپ تمام سیاسی قوتیں متحد ہوتی، لیکن آپ نے اپنی ہی تقریر میں ایک لفظ کہا کہ منصور ملک چھوڑ کر نہیں بھاگے، یعنی بھاگا کرتے. اس کا ایک اور پارٹی کے سربراہ کی طرف اشارہ کر رہے تھے نا. اس کا پس منظر ہے جناب. آپ پوری اگر اسمبلی پر آپ کی نگاہ ہے تو ہم پیپلز پارٹی کے جتنے ذمہ دار کارکن ہیں وہ تمام پارٹی قائدین کا احترام کرتے ہیں، لیکن جب ہماری اس سینٹ میں ڈار صاحب نے تقریر کی، راجہ ظفر اللہ نے تقریر کی، کافی تقریر کرتے، لیکن اگر ایک آدمی کھڑا ہو کر ایسا لب و لہجہ استعمال کرے جو دوسروں کو اشتعال دے تو میرا حق بنتا ہے کہ میں اس ایوان میں کھڑا ہوں جہاں کوئی ایسی بات نہیں کی جا سکتی. اس ایوان کے تقدس کے خلاف ہے وہ زبان جو انہوں نے کل استعمال کی. وہ آپ نے ان کی تقریر نہیں سنی، میں نے ان کو جواب دیا ہے اور میں کوشش کر رہا تھا کہ ہم ایسی بات نہ کریں اور خود کو منصور کہیں، ہمیں مجرم کہیں، ہمیں غدار کہیں. تب میں نے کہا، میں نے درست کہا ہے، میں نے غلط نہیں کہا، میں اپنے الفاظوں پہ قائم ہوں. ہمیں کہا گیا کہ این آر او درست ہے، ہم نے این آر او چھپ کر نہیں کیا، ہم این آر او رات کی تاریکی میں کوئی دستخط نہیں کیے. یہ ہمارے این آر او جو کہ ہم اگر اس کو غلط کیا میں مان لیتا ہوں، اگر وہ غلط تھا تو ہم اس کو غلط بھی کہہ رہے ہیں. جب قوم نے غلط کہا، عدالت نے غلط کہا تو ہم نے ان کی کوئی دفاع نہیں کیا. لیکن یہ بھی جب این آر او کو دوبارہ کھل رہا ہے تو اس کا فیصلہ ہونے دیں، اس کو لکھتے کیوں نہیں آپ لوگ؟ لیکن جناب ان کو بھی گناہ کو گناہ کہنا چاہیے. وہ بھی اس گناہ کو نیکی سمجھ کے تو نہ کرے نا کہ وہ جو انہوں نے نیکی رات کے بیچ میں معاہدہ کیا. ایک این آر او رات کی تاریکی میں ہو. صاحب آپ کے اتحادی ہیں پنجاب میں، آپ کے اتحادی ہیں، کولیشن گورنمنٹ چلا رہے ہیں آپ ان کے ساتھ، ان کے نہیں ہیں، وہ آپ کے اتحادی. یہ مسئلہ اتحادیوں کا نہیں ہے، یہ مسئلہ ہمارا میرے دل کا آواز ہے. پارٹی مجھے منع کر دے گی تو منع ہو جاؤں گا. سر عام ہمارے قائدین کو گالیاں بکتے پھرے، ان کی زبان دیکھیں. اب آپ دیکھیں، میں آپ سے معافی مانگتا ہوں، میں آپ کے پروگرام پر کبھی اعتراض نہیں کرتا ہوں. لیکن یہ کیا بات ہوئی، نجومی بلا کر بٹھا دینا کہ بتائیں آصف صاحب کب جائے گا؟ آپ بتائیں بھلا، یہ کوئی بات ہے؟ اب نجومی بلائیں کہ جناب آئیں بتائیں، آخر کیا ہوگا؟ اگر ایسی بات ہوگی تو ہمیں حق پہنچتا ہے. ہم بھی اپنی آواز اپنے کارکنوں تک اور اپنے اسمبلی میں کیا، اور تو کوئی پلیٹ فارم ہمارے پاس نہیں تھا. جو آیا اس پہ بولا اور میں اپنے لفظوں میں قائم ہوں. اچھا چلے، میں آپ کی فیلنگ کو سمجھنا چاہ رہا تھا. آپ کی بڑی مہربانی، میں خاص طور پر آپ کا مشکور ہوں. آپ اپنی پکی سیٹ چھوڑ کر ہمارے پاس آئے. ابھی آپ کا شکر گزار ہوں، میں آپ کے کہنے پہ آیا ہوں. اجازت چاہتا ہوں. آپ کی بڑی عزت کرتے ہیں ہم لوگ. بڑی مہربانی سائن، بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ. اچھا صاحب ٹھیک ہے، ایک سچے سیاسی دیکھا اب. اچھا یہ بھی بابر اعوان کی طرح چاہ رہے ہیں، ان کا رزق بھی لگا ہوا ہے مولا بخش چانڈیوں کا. یہ تو نہ بیچارے وزیر، نہ سفیر، نہ کسی. میں یہ صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ جو لوگ دیکھیں بابر اعوان صاحب اس لیے بھی چاہ رہے ہیں، آپ کو پتا ہے کہ ہارس اسٹیل جو پنجاب بینک کیس ہے ہمیش خان والا، اس میں 35 ملین روپے کی ریکوری کے لیے ایک انکوائری ہونی ہے، جو کہ نیب کو سپریم کورٹ نے کہہ بھی دیا ہے. لیکن بابر اعوان صاحب کے کیونکہ ماتحت منسٹری کے انڈر ہے یہ نیب، تو وہ نہیں ہو رہا. لوگوں کے اپنے سٹیک ہے. میں چانڈیو صاحب سیاسی کارکن کی عزت کرنی چاہیے اور ان کی ہم عزت کرتے ہیں، لیکن یہ تو نہیں ہے کہ بابر اعوان کیا پیٹرول پمپ پہ کام کرتے ہیں؟ وہ بھی سیاسی آدمی ہے نا. وہ تو انہوں نے کہا کہ ہم سیاستدان جائیدادیں بیچ کے چلاتے ہیں پارٹیاں. صاحب وہ کوئی اور ہوں گے، وہ اللہ معاف کو. یہ بابر سینٹر ان کا تو نہیں تھا پنڈی میں، وہ بک گیا ہو کسی اور نے. انہوں نے ایڈ کیا، بکا ان کا کچھ نہیں ہے. انہوں نے گزشتہ 15 سال میں 3 پارٹیاں جو ہیں وہ تبدیل کی ہیں. اس پارٹی کے اوپر بھی برا وقت آئے گا اور آگے اقتدار نظر نہ آیا تو یہ کسی اور پارٹی میں ہوں گے. میں چانڈیو صاحب کو ان سے نہیں ملا رہا کہ تم جو ہو نا. بہرحال یہ ڈوگر کوٹ کے سارے لوگ چاہتے ہیں کہ اس طرح کی ڈوگر کوٹس ہوں جس کے یہ بیٹھ کے فیصلے لے سکیں. ان کو پتا ہو کہ جو بات تمہیں یہاں بیٹھ کے پیپلز پارٹی سے بچپن سے نفرت کرتے ہوئے سمجھ میں آ رہی ہے، وہ مولا بخش چانڈیو کیوں نہیں سمجھ رہے؟ فیکٹس پہ بات کر رہے ہیں. ناظرین وقت ہے ایک بریک کا، بریک کے بعد پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں.